अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं नाज सहतो हूँ और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आज हम गुफ्तगू करेंगे वज़ीर आज़म इमरान ख़ान आज कौमी असम्बली में एतमाद का वोट तो ले रहे हैं, लेकिन रात भर जो जिस किस्म की एक्टिविटीज़ होती रही हैं वो पाकिस्तान की सियासी तारीख़ में डिफरेंट एक्टिविटीज़ हैं। जो ख़ुद पार्टी के पीटीआई के एमएनएज़ हैं उनको एक धमकी आमेज़ ख़त लिखा गया है पार्टी के चेयरमैन की तरफ से, और ये जो एमएनएज़ पार्लियामेंट लॉज और एमएनएज़ हॉस्टल में जहाँ ठहरे हुए हैं उनके ऊपर रात को बहुत गिरह रात गुजरी है। उनकी इंटेलिजेंस की गई है, जासूसी की गई है, उनको बारहा चेक किया गया है, उनके फ़ोन्स के सिलसिले में इंस्ट्रक्शंस दी गई हैं, उनकी मॉनिटरिंग और फ़ोन्स को जो बगिंग इस किस्म के इतलात आ रहे हैं। गुफ्तगू इस हवाले से करेंगे, गुफ्तगू को आगे बढ़ाएं। अगर आपने ये चैनल डायरेक्ट विथ नाज सहतो सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसको सब्सक्राइब करें, वीलॉग्स देखें, पसंद आते हैं तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। नाज़रीन, सेनेट के इलेक्शंस में इस्लामाबाद वाली सीट जो थी वो बुनियादी तौर पर एक लिटमस टेस्ट होता है फेडरल गवर्नमेंट की कितनी स्टैंडिंग पार्लियामेंट नेशनल असेंबली में है, वहाँ से चेक होता है। इस मरतबा भी यही हुआ कि सरकार ने हफीज़ शेख साहब को खड़ा किया और यहाँ पीडीएम ने यूसुफ रज़ा गीलानी को खड़ा किया, और जो नतीजा आया उसमें यह आया कि सरकारी कैंडिडेट बहुत बुरी तरह से हार गया और तकरीबन 17 के करीब वोट का फ़र्क आया। तो ये इनकी कॉन्स्टिट्यूंसी क्योंकि नेशनल असेंबली होती है तो इसका मैसेज सीधा साधा ये गया कि वज़ीर आज़म को अब कौमी असेंबली में अक्सरियत रही नहीं है, और इस शिकस्त के बाद वज़ीर आज़म इमरान ख़ान अब लगता है कि वो होश हवास में नहीं है, इसलिए कई ऐसे इक़दाम कर रहे हैं जिनसे अंदाज़ा लग रहा है कि वज़ीर आज़म नो कॉन्फिडेंस वोट, तो कॉन्फिडेंस का वोट तो आज लेंगे या नहीं लेंगे ये तो बाद में पता लगेगा, लेकिन अमली तौर पर उनका अपना कॉन्फिडेंस ख़त्म हो चुका है, उसका देहांत हो चुका है। इसलिए बेएतमादी की सूरत हाल ये है कि उन्होंने रात गए जो 2 इक़दाम किए हैं वो बहुत बड़े इक़दाम हैं। एक तो ये हुआ कि जो मेंबर्स हैं, मेंबर नेशनल असेंबली पीटीआई से ताल्लुक़ रखने वाले, उनको उन्होंने पार्टी के चेयरमैन की हैसियत में ख़त लिखा है और उन्हें कहा है कि 12:15 बजे से पहले आपको असेंबली हाल में पहुंच जाना है, दरवाजे बंद होंगे, ये वो सब लिखने के बाद ये भी लिखा है, याद दिलाया है कि आपने वोट देना है वज़ीर आज़म को, क्योंकि ये पार्टी डिसिप्लिन के तहत आपको करना है। अगर ये नहीं करेंगे आप तो आपके ख़िलाफ़ कार्रवाई होगी। ये धमकी सीधी इन रिटन तहरीरी तौर पर दे दी गई है हर एक मेंबर को। इससे जो ख़बरें आ रही हैं इससे पता भी लगता है और उससे इंडिकेटर भी है कि ये वज़ीर आज़म साहब को अब भी ख़तरा है कि ये कहीं ऐसी सिचुएशन तो नहीं पैदा हो जाएगी कि जो 17 वोटर्स ने वोट नहीं दिया सीक्रेट वोट में, उनमें से कुछ लोग बगावत करके सीधे से आ जाए। एक तो ये मामला है। जो हाल है वो ये है कि सरकार का जो अलायंस है उसके पास 180 वोट है और जो अपोजिशन का ब्लॉक है उसको 160 वोट हैं, लेकिन जो सरकारी अलायंस है उसमें जीडीए जैसे लोग भी शामिल हैं जो नाराज़ हैं। वो उन्होंने बरमला आज कहा है कि हमने सबसे पहले हमने इस विलाग किया था, मैंने विलाग किया था कि पीर पागारे के भाई को हराया गया है, कंस्पेरेसी करके हराया गया है। वो तफसील से आप देखेंगे तो 3 तारीख के विलाग्स में मैंने ये बात की है, पहली दिन की विलाग्स में की है। ये है एक वो नाराज़ हैं, उनके 3 वोट हैं। एक तो मसला एमक्यूएम जो है वो रात गए, खालिद मकबूल सिद्दीकी साहब आ गए और उन्होंने कहा कि ये क्या तरीका हुआ कि भाई बलूचिस्तान से बाप से हर मरतबा वो सेनेट के चेयरमैन डिप्टी चेयरमैन हो जाते हैं और ख़ुद से फैसले करते हैं, हमसे बात ही नहीं करते हैं। कल हम ये सेनेट के सिलसिले में हम बात करेंगे तो हम बड़े नज़रअंदाज हैं। आप देखें एमक्यूएम का जो ज़हनी कैफियत है वो हमेशा नज़रअंदाज है, हमेशा नज़रअंदाज है। उनकी शिकायतें और ये जो ब्लैक मेलिंग स्टाइल पॉलिटिक्स है वो ख़त्म नहीं होती है, तो वो अलग नाराज़ हैं। फिर ये वहाँ जो क्यू लीग है उन्होंने ज़ाहिर है पंजाब में जो मुकमुकाव करवाया है पीडीएम और पीटीआई के सेनेट सीट्स का, तो उसके बाद ये अपना परवेज़ इलाही ने जो डिनर किया है उसमें लोग गए हैं। अब ज़ाहिर है वो 10 सीटों पे जो एक सेनेटर का उन्होंने सीट निकाल ली है, जहाँ 30 सीट्स पे एक सेनेटर मुश्किल से बन सकता था, तो ज़ाहिर है दूसरे लोग भी कुछ मुतालबात रखेंगे। सिर्फ हर मरतबा हलवा तो नहीं मिलेगा ना परवेज़ इलाही साहब को,
تو یہ بھی ہو سکتا ہے. اور چھوٹے چھوٹے پی ٹی آئی کے اندر جو گروپ ہیں وہ بڑے گروپ ہیں. منت سماجت ہوتی رہی. سرائکی وسیب کے لوگوں کے لیے پنجاب ہاؤس میں گزشتہ شب ایک ڈنر کیا گیا. گورنر پنجاب، وزیر اعلیٰ پنجاب اور پھر شاہ محمود قریشی صاحب وہاں تھے. تو سرائکی وسیب کا درد وہاں بھڑک رہا تھا اور ان پہ نظر رکھی ہوئی ہے کہ یہ جانے نہ پائیں. یہ ہے سب سے ولنریبل. یہ اس قسم کے کئی گروپ ہیں. تو ان کو خطرہ یہ ہے کہ ایون پی ٹی آئی یہ جو اپوزیشن ہے اس نے تو بائیک آؤٹ کر دیا ہے کہ یہ ڈرامہ ہے سارا. اب نو کانفیڈنس تو ہو چکا وزیر اعظم پہ جب حفیظ شکست کھا گئے. اب کیا ہے کہ کانفیڈنس کا ووٹ، یہ تو ڈرامہ ہے. اور اب نو کانفیڈنس یا کانفیڈنس کا معاملہ ہم طے کریں گے، کس وقت کریں گے، کہاں کریں گے. اور اس سلسلے میں جو اشارے ہیں کہ ہم پنجاب کو پہلے سیکیور کرنا ہے، وہ تو شاید کھیل کسی اور طرف جائے گا جہاں پہلے ہی کانپ رہے ہیں وہ صورتحال میں. پنجاب میں تو صورتحال اس سے بری ہو سکتی تھی، لیکن یہ جو نواز لیگ اور پی ڈی ایم کی پالیٹکس جو تھی وہ غلط پالیٹکس ہوئی اور وہ انہوں نے وہاں سیٹ ایڈجسٹمنٹ کر کے 5 سیٹیں سرکار اور مخالف دونوں نے لے لی ہے. ورنہ شاید وہاں دوسرا طوفان مچتا تھا. اور مریم نواز اس پہ خود اپنی پارٹی سے بھی ناراض ہے، ابھی تک اس کے ریزرویشنس ہیں وہ معاملے میں. لیکن ایک اور بات یہ بھی ہوئی ہے کہ یہ جو پی ٹی آئی کے ایم این ایز ہیں ان کی باقاعدہ جاسوسی، سرویلنس، انٹیلیجنس شروع ہو گئی ہے. رات گئے تک یہ ہوتا رہا کہ ان کے دروازے کھٹکھٹا کے رہے. لسٹ کچھ لوگوں کے ہاتھ میں تھی، آپ فلاں صاحب ہیں، فلاں صاحبہ ہیں، اپنے روم میں موجود ہیں، آپ کسی اور جگہ نہیں جائیں گے، صبح کو آپ کو پہنچنا ہے. اور یہ ملک کے نامور جرنلسٹ ہیں، انہوں نے ایک نہیں 2-3 جرنلسٹ نے یہ سوشل میڈیا پہ رکھا ہے. وہاں سے خبریں بھی یہ ہے کہ ہر ایک کمرے کے اوپر، ہر ایک ایم این اے کے اوپر سول انٹیلیجنس جو ہے اس کے بندے لگا دیے گئے ہیں. سول انٹیلیجنس اس لیے رکھے گئے ہیں کہ وہ آپ کو پتہ ہے کہ وہ وزیر اعظم کے ڈائریکٹ وزیر اعظم کو رپورٹ کرتی ہیں، تو وہ رکھے ہوئے ہیں. اور پھر ان ممبران کو جو کہا گیا ہے کہ آپ 12:15 بجے تک رہیں گے اور ٹیلی فون پہ کسی سے لمبی بات نہیں کرنی ہے. ہم نے آج پی ٹی آئی کے لوگوں کو بات کرنے کی کوشش کی تھی، لیکن وہ کم از کم ہم جن 1-2 لوگوں سے ہم نے رابطے کرنے کی کوشش کی تو وہ رابطہ نہیں ہوا. ایسا نہیں ہوا کہ وہ بات نہیں کی انہوں نے، کہ رابطہ نہیں ہوا. اب اس میں یہ امکان موجود ہے کہ وزیر اعظم یہ بظاہر تو ان کے پاس اب 180 ووٹ ہے. اب یہ جو کھلا ووٹ ہے اس میں عدم اعتماد کا ووٹ کرنا یا بائیک آؤٹ کرنا تھوڑا مشکل ہوتا ہے. وہ جو ضمیر کا فیصلہ تو وہ سیکریٹ ووٹ میں دے چکے ہیں کہ 17 ووٹ کم پڑ گئے ہیں. اور پھر ضمیر کا فیصلہ عمران خان کی ٹرانسپیرنسی اور شفافیت اور میرٹ تو یہاں سے بھی واضح ہو گئی کہ انہی لوگوں سے جن کو انہوں نے ٹیلی ویژن پہ آ کے کہا کہ وہ بکے ہیں، وہ میرے 20 ووٹ بکے ہیں، میرے ایم این ایز بکے ہیں، میرے وہ لوگ بکے ہیں، یہ بکاؤ مال ہیں، یہ بے ضمیر ہیں، پتہ نہیں کیا کیا بولا ہے. تو ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ سب سے پہلے ان کے خلاف کارروائی کرتے. وہ مجرم ہو گئے ہیں الیکشن لا کے تحت، دوسرے کے تحت ان کے خلاف کارروائی کرتے. ان کو ظاہر ہے، اور یہ ان کے منسٹرز نے اور کئی مرتبہ دعویٰ کیا ہمیں پتہ بھی لگ گیا ہے کون کون تھے، یہ بھی کہا ہے انہوں نے. لیکن ابھی وہ بکے ہوئے ایم این اے سے بھیک مانگ رہے ہیں اعتماد کی. یہ بھی ہوگا، لیکن کیا پتہ ایسا تو نہیں ہوگا. یہ اس قسم کی صورتحال ہو رہی ہے کہ یہ بکے ہوئے ایم این ایز کی موجود بھیک مانگنے کے باوجود، یہ منتیں ترلے کرنے کے باوجود، دھمکیاں دینے کے باوجود، انٹیلیجنس کروانے کے باوجود، سرویلنس کروانے کے باوجود عمران خان کے ساتھ ہاتھ تو نہیں ہو رہا. آج اگر نو کانفیڈنس کا ووٹ جیت گئے تو کوئی خبر نہیں ہے وہ، کیونکہ ظاہر ہے وہ آپ سرکاری طریقے سے اس طریقے سے آ رہے ہیں. اپوزیشن تو اس میں انٹرسٹڈ نہیں ہے، وہ پولیٹیکلی اسٹریٹجی طریقے میں یہ سمجھ رہی ہے کہ یہ پراپر وقت نہیں ہے. وہ اپنے وقت پہ گیم کھیلیں گے پولیٹیکل. ہر ایک جیسے آپ کو یہ وقت سوٹ کرتا ہے ویسے ان کو بھی اپنے وقت پہ کھیلنے کا حق ہے. وہ تو باہر ہے، لیکن مجھے تو لگ رہا ہے کہ ایسا نہ ہو کہ عمران خان کے ساتھ اپنے اتحادی اپنی کیمپ بھی نہ ہاتھ کر جائے. آج کی گفتگو سے اجازت، یہ فیصلہ تو ہو جائے گا نا، چند گھنٹے ہیں، کچھ وقت ہے. 12:15 بجے یہ ہو جائے گی ووٹنگ شروع، اس کے بعد کاؤنٹ ہوگا، فیصلہ ہو جائے گا. لیکن بہت بڑا دلچسپ اور عمران خان کا ایک بات یہ ہے کہ اعتماد کا ووٹ لینے سے پہلے خان صاحب کا اعتماد کا کریا کرم ہو چکا ہے. گفتگو سے اجازت، اللہ حافظ.